कलमा खुदावंद यीशु मसीह की ज़बान मुबारक से निकले गए 7 कलमा, छठा कलमा तमाम हुआ। ये ग्रीक ज़बान, यीशु मसीह ने यह कलमा अपनी ज़बान अरामी में अदा किया। अरामी ज़बान खुदावंद यीशु मसीह की अपनी, जो जैसे हम पंजाबी बोलते हैं वैसे उनकी ज़बान थी, लेकिन ग्रीक जो ट्रांसलेशन, चूँकि यूनानी ज़बान जो बड़ी वसी ज़बान है, इसमें बहुत सारी चीज़ें समा सकती हैं। एक एक लफ्ज़ जो है वो बहुत सारी दरिया को कूज़े में बंद करने के मुतरादिफ होता है। तो इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो टेटलस्टाई। टेटलस्टाई का मतलब है ये एक ही लफ्ज़ यीशु मसीह ने एक ही अपने मुंह से अरामी ज़बान में जो अदा किया, टेटलस्टाई, जिसका तर्जमा उर्दू में 2 अल्फाज तमाम हुआ, अंग्रेज़ी में 3 अल्फाज, इट इज़ ओवर, इट्स ए फिनिश्ड, इट्स ए डन, इट्स ए कंप्लीट। ये मुख्तलिफ तर्जमे जो हैं बाइबल के, उनमें मुख्तलिफ वर्जन जो हैं, वहाँ पर ट्रांसलेशन जो है ये मुख्तलिफ की गई है, लेकिन सारी ही जो ट्रांसलेशन है उसका मकसद यही है कि एक तमाम हुआ, कुछ तमाम हुआ है, कुछ चीज़ें पूरी हो गई हैं। जैसे अभी तिलावत मेरी बेटी ने की है और उसमें हम देखते हैं कि उसके बाद जब यीशु ने जान लिया, उनको तमस्कर उड़ाया गया, उनसे भूख थी, कोई खाना नहीं खाया था। वो आखिरी सफ़र जो आखिरी उन्होंने फसा अपने शागिर्दों के साथ की थी, वही उनका आखिरी खाना था। उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं पिया। सर पर कांटों का ताज, उनके हाथों में कील ठोंके गए, उनके पाँव में कील ठोंके गए। ज़रा अंदाज़ा करें कि इंसान का खून बह जाता है, कितना कितना खून होता है एक इंसान में। मैक्सिमम 4 से 5 लीटर खून होता है। 4 से 5 लीटर खून, 4-5 सेर खून जब बह जाता है तो इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है, वैसे एग्जॉस्ट हो जाता है। और सारी रात उनको जो मार पड़ी और जो उन पर तमस्कर उड़ाया गया, जो उन पर उनके मजाक किए गए, जो उनके हद तक अमेज़ जुमले अदा किए गए, उनके मुंह पर तमांचे मारे गए। और एक जगह लिखा कि वो जो पलटन के सिपाही थे वो सरकंडे से उनके कांटों पर मारते थे और कहते थे कि तू बादशाह है, तो आज बादशाह बन के दिखा। और उन्होंने उसको अर्गवानी ड्रेस पहना दिया, अर्गवानी रंग का, लाल रंग के कपड़े, ताकि ये बादशाह लगे। और बाद में उन्होंने वो उतार कर फिर उसको वही कपड़े जो थे वो उन्होंने पहना दिए जो यीशु मसीह के पहले पहने हुए थे। ये सारे वाक़यात आप यकीनन अंजील में पढ़ते हैं और आप सारे जानते होंगे। लेकिन जिस जानकनी की हालत में यीशु मसीह यहाँ पर थे, इस मोमेंट पर, ये कलमे जो आखिरी 3 कलमात हैं, ये खुदावंद यीशु मसीह ने बिल्कुल जल्दी जल्दी अदा कर दी, क्योंकि उन्होंने अपनी तमाम तवानाइयों को मुज्तमा किया, अपनी तमाम ताकत को, जो इतनी भी उनके बाकी ताकत थी, उनको उन्होंने इकट्ठा किया और फरमाया, मैं प्यासा हूँ, तमाम हुआ और आए खुदा मैं अपनी जान तेरे हाथ में सौंपता हूँ। ये उन्होंने पूरे जोर से, जितनी भी कुव्वत सी उनके साथ उन्होंने अंजाम दी। टेटलस्टाई, तमाम हुआ। दरअसल में ये एक ऐसा नारा है जो कोई किसी ऐसे बंदे की, ऐसे शख्स की दुख की हालत में और जानकनी की हालत में और परेशानी की हालत में उसकी आहो बकार नहीं है, बल्कि ये एक फतहमंदी का नारा है कि अपने काम को जब खुदावंद यीशु मसीह ने मुकम्मल किया। यहूदी कल्चर में ऐसा होता था, बहुत सारे, जैसे अभी पढ़ा गया ज़बूर 22 में कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, और इस तरह आए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ये यहूदी दुआ करते थे और रोज़ बोलते थे। आज भी जब यहूदी लोग, इस्राएली लोग रात को दुआ करते हैं तो सोने से पहले वो ये अल्फाज जरूर बोलते हैं कि खुदा मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। इस तरह सौंपना ऐसे ही है जैसे सोना आता है, जैसे तकिए पे हम सर रख कर सोते हैं। और यकीनन यीशु मसीह ने भी ऐसा ही किया कि वो उस वक्त उस गहरी नींद में जा रहे थे, जिसके बाद वो 3 दिन के बाद दोबारा जिंदा हो जाते हैं। मेरे अज़ीज़ों, ये नारा जो उन्होंने लगाया, तमाम हुआ, ये एक फतहमंदी का, और ये बहुत कम लोगों ने बोला है। इट्स ए यूनिक वर्ड। ये एक अपना लफ्ज़ अपने अंदर एक अजीब किस्म का रखता है अंदाज, क्योंकि इससे पहले किसी को नहीं, ये बहुत सारे अंबिया कराम हैं, बड़े बड़े नाम हैं, बड़े बड़े नाम हैं हम बाइबल में देखते हैं। बाइबल जो कि मौजूद किताब है, बड़े बड़े अंबिया कराम ने बड़े बड़े मौजे किए। मूसा को हम देखते हैं, यशुआ को हम देखते हैं, इब्राहिम, इसहाक,
یعقوب اور اس طرح ہم نوح کا دور دیکھتے ہیں، ہم یوسف بادشاہ کے بارے میں سیکھتے ہیں، ہم داؤد بادشاہ کے بارے میں جانتے ہیں، ہم سلیمان بادشاہ کے بارے میں، یہ تمام انبیاء کرام تھے، لیکن کسی نے نہیں کہا تمام ہوا. کسی نے اپنے کام کو، جتنا بھی ان کا پروجیکٹ تھا، جتنا بھی ان کا خدمت تھی، کسی نے کہا نہیں اب بس مکمل ہو گئی. کسی نے نہیں کہا. یہ شرف صرف خدا یسوع مسیح کو حاصل ہے. انہوں نے تھوڑی عرصے 30 سال کی عمر میں اپنی منادی کا آغاز کرتے ہیں، اور 30 سال کے بارے میں ہمیں کوئی پتہ نہیں چلتا. 12 سال سے لے کر 30 سال تک خدا یسوع مسیح کی زندگی کے بارے میں کوئی واقعہ ہمیں بائبل میں نہیں ملتا، لیکن یہ معلوم ہے کہ انہوں نے اس دوران تعلیم حاصل کی، انہوں نے پیشہ اپنا کام کیا. وہ بڑھئی تھے، لکڑی کا کام کرتے تھے، اور وہ جولے خاص طور پر بناتے تھے، جنہوں نے پنجابی جوا بناتے تھے. اور یسوع کا جوا ہمیشہ بڑا نرم اور ملائم ہوا کرتا تھا. جو جولا وہ بنا دیتے تھے، جو جوا وہ بناتے تھے، وہ جانور ہمیشہ بڑا کمفرٹیبل محسوس کرتا تھا اس ہل کو، اس بیل گاڑی کو کھینچتے ہوئے جو خدا یسوع مسیح بناتے تھے. پروفیشن بھی تھا، لیکن انہوں نے اپنی تعلیم کو بھی مکمل کیا، انہوں نے اپنی مذہبی تعلیم کو مکمل کیا. یہودیوں میں 4 سال کی عمر میں بچے کو تمام رسومات، تمام دعائیں سکھا دیتے ہیں، اور یہ بھی خدا یسوع مسیح کو سکھائی گی. اس کا دراصل وہ جس مشن کو مکمل کرنے کے لیے آئے تھے، اس میں لازم تھا کہ ہم اب ذرا تھوڑا سا دیکھیں کہ یہ تمام ہوا. کیا تمام ہوا؟ واٹ واز دا مشن آف دا جیسس؟ کیا تھا یسوع مسیح کا مشن؟ کیا تھا جس کو وہ کرنے کے لیے آئے ہیں؟ تو عزیزو، یہ جو ہے یہ انسانی کفارے کا پہلے تو میں کہوں گا یسوع کا مشن کیا ہے. یسوع کا پہلا جو مشن اسی حوالہ میں لکھا ہوا ہے، غریبوں کے لیے کچھ. اور یسوع مسیح نے غریبوں کا احساس، غریبوں سے پیار کیا، اور یہی بڑا وہ کام لے کر آئے تھے. وہ غریب بن گئے. انہوں نے چرنی میں ان کی پیدائش ہوئی. کسی بڑا مقصد تھا ایک اور کہ وہ جیسے انہوں نے ایک واپس کی 29ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھو یہ خدا کا بر ہے جو دنیا کے گناہ ٹھہرا جاتا ہے. یہ فرمایا ہے کس نے؟ یہ فرمایا ہے یوحنا بپتسمہ دینے والے نے. اور لوکا 19:10 میں آیا کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوں کو نجات دینے، ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا. مرکز 10:45 میں کیونکہ ابن آدم بھی اس لیے نہیں آیا کہ خدمت کرے، خدمت لے، بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بتیروں کے بدلے فدیہ میں دے. پہلا یوحنا تھا تو اس کا 3 باب اس کی 5ویں آیت میں تم جانتے ہو وہ اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ گناہوں کو اٹھا لے جائے اور اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے. میرے عزیزو، سلیب کا نشان جو ایک لعنتی نشان تھا، ایک موت کا نشان تھا، آج سب گرجا گھروں میں، کا کیتھولک کا گرجا ہو، کا پروٹیسٹنٹ کا گرجا ہو، وہاں پر یہ سلیب کا نشان لگا ہوا. یہ معذرت کے ساتھ میں کہوں گا کہ ہماری بہت ساری کلیسیوں میں اختلافات ہیں، کیتھولک میں اختلاف ہے، پروٹیسٹنٹ میں اختلاف ہے، لیکن سلیب کا نشان جو ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. سب لوگوں کے لیے، سب مسیحی ایمانداروں کا ایک نشان پر ایمان ہے، اور وہ سلیب ہے. اور یہی سلیب جو پہلے لعنت تھی، آج سے نجات کا نشان، آج سے نجات کا نشان بن گیا ہے، اور ہماری شناخت بن گئی ہے. مسیحی ایمانداروں کی شناخت جو ہے یہ سلیب ہے. تھوڑی سی بات میں یقیناً ٹائم کو خاطر رکھتے ہوئے ضرور کہوں گا کہ اس کلمے کا ہماری زندگیوں میں اس سے کیا تعلق ہے. ہم کہاں تک اس کو اپنی زندگیوں میں فلفل کرتے ہیں، ہم کہاں تک اپنے اس مشن کو تمام کرتے ہیں. ہر بندے کی زندگی کا مقصد ہے. آپ اور ہم خود اپنی زندگی کے مقاصد کو جانیں کہ ہمارے مقاصد کیا ہیں. کیا ہم ان مقاصد کو فلفل کر رہے ہیں؟ کیا ہم مقاصد کو اچیو کر رہے ہیں؟ کیا جو خدا نے ہمیں صلاحیتیں دی ہیں، جو خدا نے ہمیں قابلیتیں دی ہیں، جو خدا نے ہمیں بے شمار برکات دی ہیں، کیا ہم ان کو جسٹیفائی کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان کو استعمال کرتے ہیں؟ بڑی مشہور مطلب 2 تمثیلیں یسوع مسیح نے آخری وقت میں بھی یہ کہی ہیں کہ متی 25 باب اس کی 14 آیت میں توڑوں کی مثال، اور لوکا 19 باب اس کی 11 اور 27 آیت میں، جہاں پر یہ لکھا گیا ہے کہ توڑے دیے گئے اور ایک جگہ شرطیں دی. میں مختصر بات کرنا چاہتا ہوں. وہاں پر ایک آیت ہے کہ جس کے پاس ہے اس کو دیا جائے گا، جس کے پاس نہیں اس سے لے لیا جائے گا جو اس کے پاس ہے. اگر خدا نے جو ہمیں پوٹینشل دیا ہے، جو ہمیں شکتی دی ہے، جو ہمیں طاقت دی ہے، جو ہمیں صلاحیتیں دی ہیں، جو ہمیں ذمہ داری دی ہے، جو مجھے کام دیا ہے، اگر میں اس کو نہیں کرتا جس طرح خدا یسوع مسیح نے پوری ایمانداری کے ساتھ اپنے کام کو مکمل کیا ہے، تو یقیناً ہم وہ تمام ہوئے کے مقصد کو نہیں جان سکتے جو آج کوہ کلوری پر خدا یسوع مسیح کی زبان بات سے چھٹے کلمے کی صورت سے ارشاد فرمایا گیا. اور آخری بات میں یہی کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنی زندگی کو ایک ایسی زندگی کے طور پر گزارنا چاہیے جس میں اوبیڈینس، جس میں وفاداری،
यीशु मसीह बड़े ताबेदार रहे, वफादार रहे, फिर भी 2 बाप उसकी 8 आदमी और इंसानी शक्ल में ज़ाहिर होगा अपने आप को पस्त किया, और यहाँ तक कि फरमान बता रहा कि मौत बात के समय मौत को भी द्वारा किया, पस्ती, अपने आप को obedience करना, अपने माँ बाप को obedient रहना। जैसे बेटी ने भी कहा कि ये हमारी ज़िंदगी में होना चाहिए, मकसद की ज़िंदगी होनी चाहिए हमारी। हमारा मकसद क्या है, हम क्यों इस जहान में आए, खुदा ने हमें क्यों इंसान बनाया। खुदा हमें कुछ और मखलूक भी बना सकता था, लेकिन देयर इज़ अ पर्पस, एक मकसद है खुदा का। वो चाहता है कि हम उस अपने मकसद को पूरा करें, पूरी यकसुई के साथ काम करें, पूरी मेहनत के साथ काम करें, जो भी हमारी जिम्मेदारियाँ हैं। अगर मैं टीचर हूँ तो मैं अच्छा टीचर बनूँ, अगर मैं नर्स हूँ तो अच्छी नर्स, किसान हूँ तो अच्छा किसान, अगर मैं डेवलपमेंट में काम करता हूँ, अच्छा डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर हूँ, तो वो मैं वही जो भी मेरी जिम्मेदारियाँ हैं पूरी ताकत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी ऑनेस्टी के साथ याद करूँ। और अगर इसी तरह किया जाए तो वही जो तोड़ा जो हमें कुरान दिएंगे, अगर अच्छे तोड़ा का इस्तेमाल करेंगे तो लिखा आए अच्छे दानदार मौका, शाबाश तो थोड़े में दानदार आ, मैं तुझे बहुत चीज़ों को मुख्तार बनाऊंगा अपने मालिक की खुशी में। फिर हमें वो शिरकत मिलेगी जो बहुत खुशी खुदा ने जो टैलेंट दिया है हम उसको इस्तेमाल करें, ये सिखाता है। और हलीमी, ब्लेस्ड आर द मीक बिकॉज़ दे विल इनहेरिट द लैंड, मुबारक है वो जो हलीम है क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। ज़मीनें खुदा देता, बरकतें देता है अगर हलीमी और ओबीडियंस हमें आ जाए। और खुदा अमदाज गुड फ्राइडे का ये दिन हम सब की मुबारक कराए, हमें ओबीडियंस वफादारी वाला जज्बा दे, हमें कुर्बानी वाला जज्बा दे, हम दूसरों के लिए कुर्बान होना सीखें, दूसरों के दुखों में शरीक होना सीखें, और इस तरह हम ऐसे माशरे की तस्वीर कर सकते हैं जिसका दुआ हम रोज़ करते हैं, आए बाप तेरी मर्जी जैसे आसमान पर हो ज़मीन पर भी हो, हम उस खुदा की मर्जी को ज़मीन पर ले आएँ। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा